खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, तालिबान ने दाइश का खतरनाक नेटवर्क तबाह कर दिया है। भारत से ट्रेनिंग लेने वाले इस नेटवर्क ने अफगानिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया और कैसे तालिबान ने हमले के चंद दिनों बाद ही दाइश के गिरोह को धर लिया। आज हम आपको अफगानिस्तान की बदलती मारूजी सूरत हाल और इसके नतीजे में खित्ते पर पड़ने वाले असरात से आगाही देने की कोशिश करेंगे और आपको ये भी बताया जाएगा कि दाइश नामी दहशतगर्द तंजीम ने अफगानिस्तान और इससे मुत्तसिल इलाकों में किस किस्म की कार्रवाइयां कर रखी हैं। इसलिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू की तफसील जानते हैं। नाज़रीन, वैसे तो तालिबान अफगान हुकूमती अफवाज और इनके अमरीकी सरपरस्तों के खिलाफ बरसे पिकार रहे हैं, लेकिन सूबे नंगरहार में ये हरीफ कभी कभार अपने इख्तिलाफात को एक तरफ रखकर अपनी तोपों का रुख अपने मुश्तरका दुश्मन यानी दाइश की खिरासान शाख की तरफ मोड़ देते थे। इस आलमी दहशतगर्द तंजीम ने दुनिया भर से जंगजू जमा करके इन्हें पाकिस्तान अफगान सरहद से मुत्तसिल ममनुआ पहाड़ों में छुपा रखा था। ये कई साल पहले की बात है जब दाइश की इस मकामी शाख की तरफ से पूरे जनूबी एशिया को लाख खतरा बिल आखिर वाशिंगटन और तालिबान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के लिए एक बड़ा मुहर्रिक साबित हुआ। दाइश खिरासान ने अगस्त में काबुल के हामिद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बाहर होने वाले दहशतगर्दाना बम धमाके की जिम्मेदारी कबूल की, जिसमें बच्चों समेत कम से कम 60 अफराद हलाक हुए थे। उस हमले से अफगानिस्तान में इस्तेहकाम और रियासत की तामीर नौ के लिए तकरीबन 20 साल नाकाम कोशिशों के बाद बैनुल अक़वामी अफवाज के हतमी इनखिला के मौके पर अफरा तफरी और मायूसी में मजीद इजाफा हुआ। लंदन में कायम एक थिंक टैंक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज के सरबराह ने उस मौके पर कहा था कि इस हमले से जिस अहम बात का इशारा मिलता है वो ये है कि ऐसे मौके पर जब तालिबान तर्जुमान कह रहे हैं कि जंग खत्म हो चुकी है, ये वाकया जाहिर करता है कि अफगानिस्तान में दहशतगर्दी अब भी मौजूद है और ये तालिबान के दौरे हुकूमत में भी जारी रहेगी, जहां अफगान शहरियों की जिंदगियां खतरे में रहेंगी। तहम एक हालिया कार्रवाई में अफगान तालिबान ने साबित कर दिया कि वो अफगानिस्तान के अमन अमान पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ताज़ा तरीन इत्तला के मुताबिक काबुल में एक मस्जिद पर हमले के बाद तालिबान ने दाइश के एक मुश्तबा ठिकाने पर कार्रवाई करते हुए उसे तबाह कर दिया है। तालिबान फोर्सेज ने काबुल में अतवार को एक मस्जिद के बाहर होने वाले बम धमाके के चंद घंटों बाद दहशतगर्द तंजीम दाइश के एक मुश्तबा ठिकाने पर हमला करके उसे तबाह और मुतअद्दिद जंगजुओं को हलाक कर दिया। काबुल में ईदगाह मस्जिद के बाहर गुज़श्ता रोज होने वाले बम धमाके के नतीजे में 5 शहरी हलाक हुए थे। इस दहशतगर्दाना कार्रवाई की जिम्मेदारी किसी ने कबूल नहीं की थी, लेकिन फौरी तौर पर दाइश के ही इस हमले में मुलव्विस होने का शुबा किया जाने लगा था। पीर को काबुल की एक मस्जिद में तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की वालदा के इंतकाल के सोग में तालिबान एहलकार ताज़ियत के लिए जमा हुए। उस मौके पर ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने एक बयान में कहा कि तालिबान फोर्सेज ने काबुल के नवा में खैर खाना नामी इलाके में कायम एक दाइशी नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई की, जिसमें मुतअद्दिद दाइश के जंगजू हलाक किए गए। काबुल में होने वाला हालिया बम धमाका 31 अगस्त को इंतहाई अफरा तफरी और जल्दबाजी में अमरीकी फौज के इनखिला के हतमी मरहले के बाद और तालिबान के काबिज होने के बाद से अब तक का खूनरेज धमाका था। 26 अगस्त को काबुल एयरपोर्ट के बाहर होने वाली बमबारी की जिम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी। दहशतगर्दी के इन वाकयात में 169 से जायद अफगान शहरी और 13 अमरीकी फौजी हलाक हुए थे। तब हजारों की तादाद में शहरी काबुल एयरपोर्ट की तरफ इस उम्मीद से बढ़ रहे थे कि शायद उन्हें फरार का कोई रास्ता मिल जाए और वो अफगानिस्तान से निकल सके। नाज़रीन ग्रामी, 2019 में अफगानिस्तान के मशरकी इलाके में दाइश के खिलाफ अमरीका की तरफ से शदीद नोयत की कार्रवाई की गई थी। अमरीकी फौज ने दाइश के कई ठिकानों पर भारी बमबारी की थी, जिसके नतीजे में उस इलाके में दाइश जंगजू काफी कमजोर पड़ गए थे। लेकिन इन वाकयात के बाद 2020 वो दूसरा मौका था जब इस दहशतगर्द ग्रुप ने दोबारा अफगानिस्तान में अपनी कुव्वत का मुजाहरा करना शुरू किया। 2020 में ही अफगानिस्तान के मैटरनिटी या जचगी के एक अस्पताल में हौलनाक हमला हुआ था, जिसके नतीजे में 24 अफराद हलाक हुए थे, जिनमें नौजायदा बच्चे भी शामिल थे। दाइश पर इस हमले में मुलव्विस होने का इल्जाम आयद किया गया था। इसके बाद रवां बरस अफगानिस्तान के एक स्कूल पर होने वाले हमले की जिम्मेदारी भी दाइश पर ही डाली गई थी। यह स्कूल शिया मुस्लिम बिरादरी के अक्सरियती इलाके दश्त बर्ची में कायम था और उस हमले में 80 से जायद तुलबा हलाक हुए थे। अतवार 3 अक्टूबर को काबुल की मस्जिद के बाहर होने वाले बम धमाके से
طالبان حکومت کو درپیش چیلنجز میں واضح اضافہ ہوا ہے۔ طالبان اپنی 20 سالہ بغاوت کے دوران بارہا دہشت گردانہ حملے اور عدم استحکام پھیلانے کا سبب بننے والی کارروائیاں کرتے رہے ہیں، تاہم اب خود انہیں اپنے حریف عسکریت پسند گروپ کی برپا کی ہوئی شورش اور دہشت گردی پر قابو پانے کے ضمن میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب افغانستان بہت حد تک غیر ملکی امداد کے بغیر اپنے قومی معاشی بحران سے نمٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ طالبان حکومت نے اگرچہ امریکی حمایت یافتہ حکومت کو گرا دیا ہے، مگر اب وہ غیر ملکی امداد کے بغیر اپنے ملک کی معاشی اور معاشرتی زبوں حالی سے نمٹنے کے لیے خود کو تنہا محسوس کر رہے ہیں اور انہیں بہت بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، اور ایک چیلنج داعش کی صورت میں ان کے سر پر کھڑا ہے جو طالبان کو ٹف ٹائم دے سکتا ہے۔ پیارے ساتھیوں، 2015 میں داعش کی جانب سے جنوبی ایشیا کے لیے باضابطہ طور پر اپنی اس مقامی شاخ کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ یہ گروپ افغانستان میں شیعہ مساجد اور ان کے اداروں پر بمباری سمیت ملک میں ہونے والے بدترین حملوں کا ذمہ دار ہے۔ ان حملوں سے پہلے ہی جنگ کے شکار ملک میں فرقہ وارانہ خلیج میں اضافہ ہوا ہے۔ اس گروپ نے پاکستان کے اندر بھی حملے کیے، جہاں سرکاری فورسز کے ساتھ ساتھ ملک کی اقلیت کے ارکان کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ داعش سے وابستہ دہشت گرد سری لنکا میں اب تک کے بدترین دہشت گردانہ حملے کے ذمہ دار تھے، جب اپریل 2019 میں ایسٹر کے موقع پر 8 خودکش حملہ آوروں نے گرجا گھروں پر مربوط حملوں میں 250 سے زائد افراد کو ہلاک کر دیا تھا۔ ماہرین کے مطابق داعش کی خراسان شاہ اس گروپ کے کم از کم 1 درجن یا اس سے زیادہ عسکریت پسند دھڑوں میں سے ایک ہے، جو داعش کی چھتری کے نیچے سرحدوں کے پار ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ امریکہ کی ملٹری اکیڈمی ویسٹ پوائنٹ کی جانب سے مرتب کی گئی 2018 کی رپورٹ میں کہا گیا کہ دونوں ممالک یعنی پاکستان اور افغانستان میں داعش خراسان کے حملوں کی نوعیت اور وقت میں پائی جانے والی مماثلتیں اور تفصیلات اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ پاکستان افغان خطے میں اس شاخ کی سرگرمیاں کافی حد تک مربوط ہیں۔ خیال کیا جاتا ہے کہ داعش کی اس شاخ کے پاس 2 سے 5 ہزار کے درمیان جنگجو ہیں، جن میں سے نصف کا تعلق جنوبی ایشیا سے باہر سے ہے، جو پرتشدد جہاد کی طرف راغب ہو کر اس خطے میں چلے آئے ہیں۔ اس گروپ کی قیادت ایک سابق طالبان کمانڈر شہاب المہاجر کر رہے ہیں، جو طالبان کے القاعدہ سے منسلک حقانی نیٹ ورک کے سابق رکن ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ حقانی نیٹ ورک نے اب جزوی طور پر کابل کی سیکیورٹی سنبھال رکھی ہے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ اصل داعش القاعدہ کی ایک شاخ کے طور پر تشکیل پائی تھی، جو بالآخر عراق اور شام میں اتنی منہ زور ہو گئی کہ اس نے اپنے پیش رو گروپ کو زیر کر لیا اور خطے میں پھیلی ہوئی وسیع پٹی پر ایک خود ساختہ خلافت کا اعلان کر دیا۔ لیکن جنوبی ایشیا، جہاں مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کی مجموعی مسلم آبادی سے زیادہ مسلمان آباد ہیں، ہمیشہ اس گروپ کی نگاہوں میں رہا۔ خلافت کی بنیاد رکھنے والے داعش کے سربراہ ابو بکر البغدادی افغانستان، پاکستان اور بھارت پر مشتمل علاقے، جسے وہ خراسان صوبہ مانتے ہیں، کو اپنے گروپ کے عزائم کے لیے اہم تصور کرتے ہیں۔ بغدادی کے الفاظ اور خلافت کی ابتدائی کامیابیوں نے دنیا بھر میں جنوبی ایشیا کی شاخ سمیت کئی تحریکوں کو متاثر کیا، اور اس گروپ سے وابستہ شاخوں نے عراق اور شام میں داعش کی مرکزی قیادت کو پہنچنے والے نقصانات کے باوجود خود کو بہت مؤثر ثابت کیا ہے۔ واشنگٹن میں قائم سیکیورٹی کنسلٹنسی سوفان گروپ کے ڈائریکٹر کولن کلارک نے اس حوالے سے یہ بیان بھی دیا کہ یہ ایک ایسا گروہ ہے جس کی شمالی افریقہ سے لے کر جنوب مشرقی ایشیا تک شاخیں موجود ہیں، لیکن اس کی افغانستان میں شاخ سب سے زیادہ طاقتور ہے۔ اپنی تشکیل کے وقت سے ہی داعش کا جنوبی ایشیا سے وابستہ گروہ یعنی خراسان شاخ مضبوط ہو رہی ہے، کیونکہ مسلسل امریکی فضائی حملوں اور افغان فورسز کے ساتھ ساتھ طالبان کے حملوں کے باوجود اس کی ہلاکت خیز حملوں کی صلاحیت میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ دنیا بھر کے جہادی گروپوں نے کابل پر طالبان کی فتح پر خوشی کا اظہار کیا اور امریکی قیادت میں لڑنے والی نیٹو فورس کو شکست دینے پر ان کی تعریف کی ہے۔ لیکن داعش نے افغانستان کے نئے آقاؤں کی واشنگٹن کو دھوکہ دینے پر مذمت کی ہے اور حملے شروع کر دیے گئے ہیں جو افغانستان میں سنگین رخ اختیار کر سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ طالبان اس نئے محاذ کو کیسے ہینڈل کریں گے۔ اس بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے، کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔